वालेकुम नाज़रीन हज़रात, मैं हूँ अली शारब और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी का खास प्रोग्राम बुनियाद इस्लाम। मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में हमने जादूगरों से मुकाबले का किस्सा बयान किया था। आज बनी इसराइल की हिजरत के किस्से को बयान करने जा रहे हैं, तो देखते हैं बाकाया किस्सा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का। आधी रात के वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को अपने साथ लेकर निकल पड़े। जब सुबह हुई तो मालूम हुआ कि बनी इसराइल का कोई आदमी अपने घर में नहीं है। उन्होंने शोर मचाया और फिरौन को इसकी खबर दी। फिरौन ने हुक्म दिया कि फ़ौज के साथ बनी इसराइल का पीछा किया जाए। मुहर्रम की 10वीं तारीख को फिरौन भारी लश्कर लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे रवाना हुआ, यहाँ तक कि फिरौन की फ़ौज बनी इसराइल के तकरीब पहुँच गई थी। बनी इसराइल बेहद परेशान हुई। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए अल्लाह के प्यारे नबी, दुश्मन आ पहुँचे हैं, अब तो हम गिरफ्तार हो जाएंगे, इसलिए कि पीछे से फिरौन की फ़ौज आ रही है और आगे दरिया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, गम ना करो, अल्लाह ने मुझसे मदद का वादा किया है और उसका वादा सच्चा है। इसी हाल में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ए मूसा, अपना आसा लाठी यानी कि दरिया पर मारो। आसा मारते ही दरिया में रास्ता निकल आया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के तमाम लोग दरिया के अंदर से होते हुए आगे बढ़ गए। फिरौन साहिल पर पहुंचा तो दरिया का ये हाल देखकर डरा और उसे बड़ी ज़्यादा फिक्र हुई। सोचा कि मिस्र लौट जाएं और मूसा का पीछा ना करें। जब हामान से इस बारे में सलाह ली तो उसने कहा, यह हमारे लिए डूब मरने की बात होगी कि बनी इसराइल तो अपने जादू के ज़रिए दरिया पार कर गए हैं और हम खाली हाथ मिस्र वापस लौट जाएं। हमारे लिए ये भी शर्म की बात होगी कि हम मूसा पर ईमान लाएं। फिरौन उसके बहकावे में आ गया और घोड़ा दरिया में डाल दिया। फिरौन के पीछे उसका लश्कर भी दरिया में उतर गया तो खुदा ने दरिया का पानी जो इधर उधर ठहर गया था, इस तरह फिरौन और उसकी फ़ौज को तबाह बर्बाद कर गया कि आपस में कुछ इस कदर मिल गया कि उनका लश्कर पूरी तरह से नील में डूब गया। बनी इसराइल ने जब अपने दुश्मनों का ये हाल देखा तो अल्लाह का शुक्र अदा किया और उनका ईमान हद दर्जा बढ़ गया। लेकिन बहुत बुरी चीज़ अगर है तो बस यही है, बनी इसराइल बहुत ज़्यादा लोभ में पड़ गए और मुर्दा किप्तियों के जिस्म पर से लाखों का जेवर और लिबास उतारना शुरू कर दिया। हज़रत मूसा ने बहुत मना किया लेकिन वो नहीं माने। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने युएश बिन नून को 24,000 आदमियों के साथ मिस्र भेजा। उन्होंने वहां पहुंचकर तमाम बाग और जायदाद पर कब्जा कर लिया और एक शख्स को वहां का हाकिम मुकर्रर कर लिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने एक किताब से नवाजा, तो आज इस किताब के जिक्र के बारे में बात करेंगे। तो आइए देखते हैं कि अल्लाह ने आप पर कौन सी किताब नाजिल की और क्या हुआ था जब आप चले गए थे कोहे तूर पर 40 दिन के रोजे रखने के लिए। तो कौम उस वक्त क्या कर रही थी, मतलब किस तरह से रही वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बिना। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को किताब से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नवाजा। बनी इसराइल ने कई बार हज़रत मूसा से कहा, हमारे लिए एक अलग बाकायदा शरीयत चाहिए जिसके मुताबिक हम अमल कर सकें और खुदा की खुशी को हासिल कर सकें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर में इसके लिए दरख्वास्त पेश की तो हुक्म हुआ, तूर पहाड़ पर आओ और 30 रोज़े रखो, तुम्हारी ख्वाहिश पूरी की जाएगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम को नसीहत की और अपने पीछे हज़रत हारून को अपना नायाब मुकर्रर किया और कहा, मेरे आने तक लोग खुदा की बंदगी में लगे रहें। मुझे पूरी उम्मीद है कि खुदा मुझे नई शरीयत अता करेगा। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कौम से जुदा होकर 7 सरदारों के साथ तूर पहाड़ पर पहुँचे और 1 महीने एक इत्तेफाक किया और रोज़े रखे। इस तरह जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और हुक्म दिया कि 10 रोज़े और रखो। इधर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ज़्यादा दिन गुजर गए तो बनी इसराइल के लोग परेशान हुए। सामरी ने कहा, हज़रत मूसा तुमसे नाराज़ होकर गए हैं क्योंकि तुम लोगों ने किप्तियों की लाशों पर से जो माल उतारा है, अगर माल से तुम अपना हाथ खींच लो तो शायद वो तुमसे खुश हो जाएं। सामरी के कहने से उन्होंने सारा माल जला दिया
اور جو چاندی کے زیور تھے وہ سامری کے حوالے کر دیے۔ سامری نے جو زرگری کے ہنر سے واقف تھا تمام سونا چاندی گلا کر ایک گوسلہ یعنی بچڑا ڈال کر بنایا۔ گوسالہ کے پیٹ سے بچڑے کی سی آواز نکلتی تھی۔ سامری نے کچھ ایسی ترکیب اختیار کی کہ جس کی وجہ سے آواز پیدا ہوتی تھی۔ سامری نے بنی اسرائیل کے لوگوں سے کہا، یہ بچڑا تمہارا اور موسیٰ کا خدا ہے، اس کی پوجا کرو اور اس سے ضرورت کے وقت مانگو۔ وہ لوگ اس کی بات میں آ گئے اور گوسالہ کو پوجنے اور سجدہ کرنے لگے۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے بہت سمجھایا لیکن ان کی کوئی نصیحت کارگر نہیں ہوئی۔ حضرت ہارون کے علاوہ بنی اسرائیل میں اور بھی کچھ لوگ تھے جو گوسالہ پوجنے والوں کو اس بری حرکت سے روکتے اور ملامت کرتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان باتوں کی کوئی خبر نہیں تھی۔ جب 40 دن پورے ہو گئے تو ایک گہرا بادل پیدا ہوا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نظر سے غائب ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے گفتگو کی اور تورات کی 10 تختیاں ان کو عطا کی۔ جب پردہ ہٹا تو 7 کے سرداروں نے کہا، اے موسیٰ، ہم نے تو مشقت اور تکلیف اس لیے اٹھائی تھی کہ ہم بھی خدا کا کلام سنیں اور لوٹ کر قوم کے سامنے گواہی دیں، بلکہ جب تک ہم خدا کو نہ دیکھ لیں صرف کلام سننے سے ہی بات نہیں بننے کی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام سخت حیران ہوئے، کالا بادل اٹھا، زلزلہ شروع ہوا اور بجلی کڑکی، یہ سارے دیدار چاہنے والے گر گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، اے خدا، تو ہی جسے چاہے ہدایت دے، جسے چاہے گمراہ ہونے دے۔ اگر میں تنہا قوم میں جاؤں گا تو لوگ کہیں گے کہ میں نے ہی ان لوگوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی اور وہ لوگ ہوش میں آ گئے، انہیں دوبارہ زندگی ملی۔ سب نے اپنے گناہوں سے توبہ کی، اپنے ایمان کو تازہ کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کی تصدیق کی اور پھر گھر کی طرف پلٹے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے پاس واپس پہنچے تو وہاں عجیب تماشا نظر آیا۔ انہوں نے دیکھا کہ گوسالے کے آگے ڈھول بج رہے ہیں، لوگ ناچ رہے ہیں اور اس کی پوجا ہو رہی ہے۔ آپ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام کی غیر حاضری میں سونے چاندی کی ایک گائے یا کچھ ایسا بنا کر کہا کہ یہ موسیٰ کا خدا اور تمہارا خدا ہے۔ یہ ایک بہترین علامت ہے عقل کی۔ اگر ہم دیکھیں کہ عقل ہمیں یہ کہتی ہے کہ کوئی بھی جانور یعنی کہ کوئی بھی جانور انسان سے بہتر ہو ہی نہیں سکتا، تو کوئی جانور اگر انسان سے بہتر نہیں ہو سکتا تو وہ کسی انسان کا خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ کسی انسان پہ حکومت کا دعویدار کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ایک جانور جو خود چارہ یا کچھ اور چیز کھاتا ہے، انسانوں سے کم اور اچھا نہیں کھاتا، تو وہ ایک خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے اندر بھی وہی خون ہے جو آپ کے اندر موجود ہے، حالانکہ صرف رنگ برابر ہے یا اور چیزیں علیحدہ ہو سکتی ہیں، لیکن وہ کسی انسان کا خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ایک بہت ہی معنی رکھنے والی بات ہے، کیونکہ انسان کی شے، تمام انسانوں کی شے، جتنے بھی دنیا میں موجودہ لوگ ہیں، یہاں تک کہ جانور اور جنات اور فرشتوں سے بھی اعلیٰ اور اشرف ہے۔ اس بات کی تجدید اسلام دیتا ہے۔ تو فی الحال ہم یہ اگلی بات دیکھیں گے کہ اس بات پر موسیٰ علیہ السلام کو غصہ کس قدر بڑھا اور پھر انہوں نے کیا کیا۔ تو دیکھتے ہیں اس خاص پروگرام میں بنیاد اسلام میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ۔ تب تک کے لیے دیکھتے رہیے خاص خبریں صرف تسنیم ٹی وی پر۔ اللہ حافظ۔